बॉर्डर मैनेजमेंट पर सिक्योरिटी इदारों ने उनके हवाले से गुमराहकुन प्रोपेगेंडा किया जाता है। पाक अफगान बॉर्डर इंतहाई मुश्किल और दुश्वार गुजार रास्तों पर मुश्तमिल है। खैबर और पीके में पाक अफगान सरहद 1229 किलोमीटर पर मुहित है। बहुत तवील है ये सरहद, और इसको देखें, बॉर्डर फेंसिंग की बहुत पहले यानी बात हुई थी और हमने कर भी लिया बॉर्डर फेंसिंग, लेकिन अगर आप बॉर्डर फेंसिंग करने के बाद ये समझ रहे हैं कि कुछ ऐसा नहीं होगा तो ये नहीं हो सकता। टेरेन बड़ा डिफिकल्ट है। बिल्कुल, ओवर द इयर्स उसमें बहुत सारी उन्होंने जो है वीकनेसेस को पकड़ा हुआ है, और उसको एक चीज को बंद करो दूसरा कुछ शुरू हो जाता है, मामला दूसरा कुछ शुरू हो जाता है, रास्ता बना लेते हैं। तो यही हम यहीं से बात का सैयद मोहम्मद अली साहब ने ज्वाइन किया, सिक्योरिटी एक्सपर्ट है, उनसे जरा जानेंगे बॉर्डर मैनेजमेंट की। जी अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग। जी वेरी गुड मॉर्निंग। वालेकुम सलाम। नादिया कैसी हैं आप? खैरियत से हैं? फाइन, बिल्कुल हम ठीक हैं, बस अल्लाह करे मुल्क के हालात और चीज़ें भी सही रहें। कंसर्न रहता है, फिक्र रहती है, इसलिए बात भी करते हैं शो में, और फिर आप जैसे एक्सपर्ट्स हैं तो वो ज़रा उसका एक और क्लियर जो है उसकी पिक्चर दिखाते हैं। सही से बॉर्डर मैनेजमेंट के बारे में बताइएगा कि हमारे क्या बॉर्डर पे वीकनेसेस हैं और हम उसको कैसे फिक्स कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया नादिया। देखें, ये जिस ब्रीफिंग का हवाला दिया आपके साथी ने, मैं उसमें मौजूद था और बड़ी जामिया अंदाज में उन्होंने कैंडिडली तमाम फैक्ट्स और फिगर मीडिया के भी सामने रखे और तमाम सवालों के जवाब भी दिए। बुनियादी बात जो है वो 3 चीज़ें हैं। पहली बात तो ये है कि उन्होंने एक तरह से बहुत तफसीली फैक्ट्स और फिगर बयान करके ये साबित किया कि देखें, बलूचिस्तान और केपीके का अगर मजमूई पाक अफगान बॉर्डर देखा जाए तो वो तकरीबन 2640 किलोमीटर बनता है। अभी जिस तरह आपके साथी ने कहा भी, ज़ुहैब नाम है सर, ज़ुहैब साहब, जिस तरह भी आपने बताया कि, लेकिन आप देख रहे हैं कि केपीके में जो है ज्यादा दहशतगर्दी के वाकयात हो रहे हैं, और इसकी 3 वजूहात हैं। जोग्राफिया अगर आप पाकिस्तान का देखें तो 42% पाकिस्तान जो है वो बलूचिस्तान अलोन है, लेकिन केपीके में उनको ज्यादा दहशतगर्दी क्यों हो रही है? एक बात तो ये कि थोड़ा सा गवर्नेंस का फुकदान सूबाई सतह पे और लोकल सतह पे केपीके में पाया जाता है। उसके मुकाबले में उन्होंने मवाजना किया बलूचिस्तान से, तो उन्होंने बताया कि 86% बलूचिस्तान जो है वो अब बी से ए कैटेगरी उनकी जो अवाम है वो शामिल हो चुकी है। 36 अजला में से 27 जो हैं वो अब ए कैटेगरी में। इसका मतलब है नॉर्मल पुलिस का जो निज़ाम है वहाँ पे नाफिजुल अमल है। दूसरी बात ये कि वहाँ पे जो स्मगलिंग ईरान से बॉर्डर से होती थी उसमें आप समझें कि 20 लाख लीटर तेल रोजाना स्मगल होता था, अब वो सिर्फ 2 लाख पे आ गया है। तो बुनियादी उनका आर्गुमेंट ये था कि जो दहशतगर्दी के खिलाफ फौज और इंटेलिजेंस इदारों की कार्रवाइयां हैं जो बड़ी मौसर हैं, उनको बलूचिस्तान की लोकल इंतजामिया और सूबाई हुकूमत की काफी सपोर्ट हासिल है। साथ ही साथ वहां गवर्नेंस भी बेहतर हो रही है। उन्होंने बताया, जो आपके नाज़रीन के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, 52 के करीब डैम जो हैं वो हाल ही में बलूचिस्तान में तामीर किए गए हैं। तो गवर्नेंस और साथ ही साथ तरक्की का सफर और दहशतगर्दी का खात्मा, ये तीनों चीजें एक हमा जहत और जामिया हिकमत अमली का हिस्सा है। इसके मुकाबले में जब आप केपीके को देखते हैं तो एक तो पहले पिछली हुकूमत ने बदकिस्मती से उनको उनके साथ डील भी की, टीटीपी के साथ उनको स्पेस भी दी, साथ में उन्होंने अपने सीटीडी को इतना मुनज़्ज़म भी नहीं किया, और साथ ही साथ वहां पे स्मगलिंग का, ब्लैक इकोनॉमी का, ड्रग स्मगलिंग का और दहशतगर्दी का बड़ा क्लोज नेक्सस है। सिर्फ वादी तीरा के बारे में उन्होंने बताया कि 12,000 एकड़ पे जो पोस्ट काश्त की जाती है उससे 3 अरब की आमदनी टीटीपी को होती है अपनी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों की माली मावनत के लिए, और इसके एवज वो उस पोस्ट के काश्तकारों को सिक्योरिटी प्रोवाइड टीटीपी करती है। तो इसलिए बहुत जरूरी है कि इंटेलिजेंस और फौज की जो कार्रवाइयां हैं उसके साथ साथ जो जिले इंतजामिया है, लोकल बॉडीज हैं और सूबाई हुकूमत है, वो भी भरपूर अंदाज में इनका साथ दे, ताकि फैसला कुन अंदाज में हम ना सिर्फ दहशतगर्दी का खात्मा करें बल्कि उसके माली मावनत के जो असबाब और ज़राए हैं उनका भी कला कमा किया जा सके। जी, मुझे ये बताइएगा कि इसका मतलब ये है कि DGI-SPR ने भी बात की, फिर आपने देखा होगा गवर्नमेंट का भी कुछ मौक़िफ़ इस पर आया, और क्योंकि जैसे आप भी कह रहे हैं कि लग ऐसा रहा है, नज़र आ रहा है कि केपीके गवर्नमेंट के साथ वो कोऑर्डिनेशन कोऑपरेशन नहीं है, तो केपीके में कोई निज़ाम की तब्दीली की बात हो रही है, या निज़ाम का मतलब ये कि गवर्नर राज का कोई मामला है जो ज़ेर गौर है?
دیکھیں میری رائے میں بنیادی طور پہ جو پارٹی اس وقت کے پی کے میں صوبائی سطح پہ برسر اقتدار ہے، چونکہ اس کے بانی اور اس کی قیادت کا نظریہ اور سوچ تقریباً 20 سال سے ایک ہمدردی کے لحاظ سے رہی ہے، اور انہوں نے جو ہے ان بدقسمتی سے ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات بھی کیے، ان کو اسپیس بھی دی گئی ہے، ان کو سیٹل بھی کیا گیا ہے، تو ان کے خلاف وہ کوئی سخت اقدام اٹھانے سے جو ہے ان کی حکومت جو ہے وہ پسو پیش سے کام لے رہی ہے، کیونکہ ان کے جو بانی ہیں جنہوں نے ان کو تعینات کیا ہے، یوں سیدھی بات اگر کی جائے، جنہوں نے ان کو نامزد کیا ہے، ان کو وزیر اعلیٰ بنایا ہے، ان کی جو اپوائنٹنگ اتھارٹی ہے ان کو وہ ناراض نہیں کرنا چاہتے. تو یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ جو عوام ہمارے کے پی کے سب سے زیادہ جنہوں نے سفر کیا ہے دہشت گردی کے ہاتھوں، سب سے زیادہ نقصان اٹھایا ہے، سب سے زیادہ شہادتیں دی ہیں، ان کے ہی نمائندے جو ہیں، انہی کے جو حکومت ہے صوبائی، وہ ان کی سیکیورٹی کے لیے اتنا زیادہ کمیٹڈ نظر نہیں آ رہی. اس لیے بہت ضروری ہے کہ وہ، اور یوں لگتا ہے کہ شاید وہ اسٹیبلشمنٹ پر دباؤ ڈالنے کے لیے عدم تعاون کی پالیسی کو استعمال کر رہے ہیں، اور یہ افسوسناک بات ہے. کیونکہ دیکھیں قومی سلامتی ہم سب لوگوں کی جان مال عزت ایکولی رسپیکٹیبل اور آنریبل ہے. یہ بہت ضروری ہے کہ کوئی پاکستان کے کسی بھی حصے میں ہو، اس کی جان مال کی حفاظت ہماری حکومت کی، ریاست کی ذمہ داری ہے، اور اس میں سیاست نہیں ہونی چاہیے. اور میں توقع کرتا ہوں کہ جو کے پی کے کی حکومت ہے وہ اپنے شارٹ ٹرم جو سیاسی مفاد ہے اس سے بالاتر ہو کر ریاستی اداروں کی مدد کرے گی، مرکزی حکومت کے ساتھ تعاون کرے گی، اپنے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کو اسٹیبلش کرے گی، اس کو زیادہ منظم کرے گی، اپنے پولیس کو زیادہ اکوپ اور ٹرین کرے گی. کیونکہ ہماری جو فرسٹ لائن آف ڈیفنس ہے نادیہ، وہ تو ہماری پولیس ہے، کیونکہ وہ تو گلی محلوں میں موجود ہوتی ہے اور ان کے اوپر حملے ہو رہے ہیں. تو سب سے پہلے تو ان کے ہاتھ مضبوط کرنا ضروری ہے، تاکہ ہمارے جو کے پی کے شہری ہیں وہ بھی سکون کا سانس لے سکے اور خوشحالی اور ترقی کا سفر باقی ملک کی طرح شروع کر سکے. بالکل، باہر کا دشمن ہو تو سب مقابلہ سمجھ آتا ہے، لیکن اندر اگر آپ کے اتنے دشمن ہو، اندر لوگ ملے ہوئے ہوں تو کیسے آپ مقابلہ کریں؟ بڑے بہت مشکل سچویشن ہے. لیکن پولیٹیکل نیکسس کی بھی بات کی تھی نا انہوں نے. اور سر یہ بھی بات ہے کہ کے پی کو سمجھنا چاہیے کہ انتظامیہ کو کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں. اگر کوئی بھی ہمارا حصہ کمزور ہوتا ہے، ایکسپلائٹ ہوتا ہے، تو پورا ملک اس کی پرائز پے کرے گا. وہاں کے جو لوگ ہیں کے پی کے، وہ کیا اپنے آپ کو سیف سمجھ رہے ہیں اس انٹائر ٹرموائل سے کہ جی کیا ہو رہا ہے؟ پھر ترقی افیکٹ ہوتی ہے صوبے کی، کون ہے ساتھ، کون آ رہا ہے جا رہا ہے، وہ تو ہر وقت ان میں ایک خوف ہی ہوگا. جی بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ یہ افسوسناک بات ہے، اور مجھے بہت ہمدردی ہے ہمارے کے پی کے بہن بھائیوں سے کہ سیاست کی بھینٹ ہماری قومی سلامتی اور ان لوگوں کی جان مال اور عزت کو نہیں چڑھانا چاہیے. اور ہمیں سیاست کرنی چاہیے، ہمیں جمہوریت کرنی چاہیے، لیکن اس میں ہمیں کمپیٹ کرنا چاہیے صوبوں کو بہتر گورننس اور بہتر سیکیورٹی اور بہتر مواقع. میں نے جس طرح بلوچستان کا حوالہ دیا، حالانکہ وہ پاکستان کا سب سے پسماندہ صوبہ سمجھا جاتا تھا، لیکن اس بریفنگ میں انہوں نے حقائق سامنے رکھے کہ 86% جو بلوچ عوام ہے ماشاءاللہ وہ مین سٹریم ہو چکی ہیں، 52 وہاں ڈیم بن چکے ہیں، وہاں سی پیک کی ترقی چل رہی ہے، ان کے لوگوں کو بہت مواقع مل رہے ہیں. تو کے پی کے لوگ تو اس کے مقابلے میں ان کے پاس وسائل کہیں زیادہ ہیں، تو ان کو زیادہ ضرورت اور یہ اس بات پہ فوکس کرنا چاہیے کہ وہ سلامتی کے لیے اپنے ریاست اور مرکزی حکومت کے ساتھ تعاون کریں، اپنے لوگوں کو محفوظ کریں، اپنے خود ووٹرز کو سلامتی کا احساس دیں، تاکہ وہاں بھی ترقی اور خوشحالی کا سفر شروع ہو سکے. بالکل ایسے. بہت شکریہ سید نور صاحب نے وقت دیا ہمیں.